अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही मुफीद टोटके। रमज़ान में सहरी के वक़्त आँख देर से खुलती है तो तकिए के नीचे अदरक रखकर सोया करो। रोज़े में भूख प्यास से बचना है तो फजर की नमाज कभी मत छोड़ना। रमज़ान में बीवी के करीब जाने का सबसे अच्छा वक़्त सहरी से आधा घंटा पहले का है। अगर चाहते हो कि रमज़ान में पेट खराब ना हो तो हर खाने में एक चम्मच सिरका डाल दिया करो। जिंदगी भर काम आने वाले टोटके। जल्द के अमराज से बचने के लिए नहाते वक़्त आखिर में ठंडा पानी जिस्म पर बहाएं। दिल के मरीजों को घी की बजाय कुकिंग ऑयल इस्तेमाल करना चाहिए और घी से परहेज करना चाहिए। खाना खाने के बाद आधी चम्मच सौंफ खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। मच्छर ज्यादातर ओ ग्रुप का खून पीना पसंद करते हैं। ठंडा पानी गर्म पानी से ज्यादा हल्का होता है। सर्दी की खांसी में चॉकलेट खांसी के सिरप से 5 गुना ज्यादा बेहतर असर दिखाती है। लिहाजा सर्दी वाली खांसी में चॉकलेट खाया करें। 15 मिनट हंसना जिस्म के लिए इतना ही फायदेमंद है जितना 2 घंटे सोना। नमक और शहद से दांत साफ करें, दांत चमक उठेंगे। खुश्क टी बैग, वर्जिश के सामान और बदबूदार जूतों से बदबू खत्म करने की सलाहियत रखते हैं। सेब की इतनी ज्यादा इकसाम है कि अगर हर रोज एक नया किस्म का सेब आप खाना शुरू कर दें तो 20 साल तक खाते रहेंगे। सुस्ती इस तरह लोगों को हलाक करती है जैसे सिगरेट नोशी। कटा हुआ लीमू फ्रिज में रखने से किसी किस्म की बू नहीं फैलेगी। दिल के दौरे के लिए 3 छोटी इलायची रोजाना खाएं और खुद फायदा महसूस करें। आंखों के गिर्द आहिस्ता आहिस्ता रोगने जैतून या रोगने बादाम की मालिश करें। चेहरे को पानी से गीला करके इस पर फटकड़ी से हल्का हल्का मसाज करें। दाने मुकम्मल खत्म हो जाएंगे। खाना खाने के बाद आधी चम्मच सौंफ खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। अगर घंटों आप कंप्यूटर स्क्रीन के सामने गुजारने के बाद सफेद कागज की किसी खाली टुकड़े को देखें तो वो आपको गुलाबी दिखाई देगा। नाबीना अफराद हमारी तरह ख्वाब नहीं देखते। नौमौलूद बच्चे में सिर्फ 1 कप खून होता है। हिलकलाते मरीज तंदुरुस्त, हिकलाहट और तोतलापन के मरीज अगर सूरत रहमान को जाफरान या किसी गुलने वाली स्याही से लिखकर पानी घोल कर पिए तो हिकलाहट और तोतलेपन की शिकायत दूर हो जाती है। अगर किसी कपड़े पर नेल पॉलिश का दाग लग जाए तो इसे पहले नेल पॉलिश रिमूवर से मिटाएं। इसी जगह पर मीठा सोडा लगाकर थोड़ी देर रख दें, फिर साफ पानी से धो लें। अगर किसी को शुगर बस एक बार जराबे पहन ले। अगर किसी शख्स को शुगर है वो बस 1 महीना सफेद रंग की जुराबें पहन ले, लेकिन बस ये ख्याल रहे जुराबें दिन में सिर्फ 5 घंटे से पहले, इससे ज्यादा नहीं। इंशाल्लाह अफाका होगा। सर्दियों में आखिर होंठ क्यों फटते हैं? ये टोटका नहायत आजमूदा है। रात को सोते वक्त थोड़ी सी रुई लेकर इसको सरसों के तेल से तर करके नाफ में रख लीजिए। इससे आपके होंठ नरम और मुलायम हो जाएंगे। पूरी सर्दी ये टोटका आजमाएं। अगर हाथ जल जाए तो फौरन सरसों का तेल जले हुए हिस्से पर लगाएं, छाले नहीं पड़ेंगे। अगर किसी कपड़े पर रवा आ गया है तो इसे अपने घुट्टे पर रखें और एक नई या इस्तेमाल शुदा रेजर से इसे साफ करें, लेकिन इसे गीला ना करें। तमाम रवा साफ हो जाएगा और कपड़ा नया लगने लगेगा। मेथी की सब्जी बनाकर खाएं, कमर का दर्द जाता रहेगा। दांत टूट जाए तो एक टमाटर का रस दांत की जगह पर लगाएं या दांत निकल आएगा। मुंह में छाले निकल आए, सेब का रस पी लीजिए, मुंह के छाले खत्म हो जाएंगे। पालक का पत्ता चेहरे पर रगड़ने से 3 दिन में चेहरे की चर्बी पिघल जाएगी। बदन का कोई हिस्सा जल जाए, इस पर बर्फ का टुकड़ा रखें, जले हुए नशानात खत्म हो जाएंगे। दांत हिल रहा हो, दांत पर काली मिर्च और बर्फ का टुकड़ा रख दें, दांत मजबूत हो जाएगा। निहार मुंह
میتھی کا دانہ چوس لیا کریں، 70 سال تک موٹاپا نہیں آئے گا۔ تھوڑا سا کپور سرسوں کے تیل میں ملا کر بالوں میں لگائیں، جوؤں اور لیکوں کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا۔ جس کی عقل تھوڑی ہو، اس کو کچے بادام اونٹنے کے دودھ کے ساتھ کھلا دو، 30 دن میں اس کا دماغ تیز ہو جائے گا۔ سوتے وقت چارپائی کے نیچے نیم کے تازہ پتے رکھ دیا کرو، کبھی بوڑھے نہیں ہوں گے۔ پانی میں تھوڑا سا نمک ڈال کر منہ دھو لیجیے، 2 دن میں چہرے کے فالتو بال غائب ہو جائیں گے۔ انڈے کی ایک زردی کو چند قطرے تیل میں ملا کر لگائیں، اس کو صرف آپ نے 10 منٹ لگانا ہے اور بعد میں اتار لیں۔ اس کے بعد اپنا منہ دھو لیں، اس سے آپ کا رنگ گورا ہونا شروع ہو جائے گا۔ مچھلی کے گوشت کے ساتھ یہ چیز مت کھائیں۔ دہی، چھاچھ، برف آئس کریم، تربوز، مولی، تیل، کھیر، دودھ، مولی دودھ وغیرہ۔ اب شوگر آپ کے کنٹرول میں۔ گاجر کے رس میں نصف مقدار میں پالک کا رس، تھوڑا سا نمک اور زیرہ ملا کر شوگر کے مریض استعمال کریں تو شوگر کنٹرول میں رہتی ہے۔ اس ٹوٹکے کو چند دن مسلسل استعمال کریں۔ ملک شیک پینے کی وجہ سے اگر طبیعت خراب محسوس ہوتی ہو تو ملک شیک میں اس سب گول کے چند دانے ملا کر پی لیا جائے۔ اگر منہ پک جائے، منہ میں چھالے ہو جائیں اور گلا پک جائے تو 1-2 دن خشک دھنیا چوستے رہنے سے یقینی شفا حاصل ہوتی ہے۔ فریکچر ہو جانے کی صورت میں اجوائن کے تیل کی مالش کریں کیونکہ یہ ہڈیوں اور جوڑوں کی تہہ تک پہنچتا ہے۔ کھٹملوں کا خاتمہ۔ مرچوں سے کھٹملوں سے بچنے کے لیے گندھک کی دھونی دیں، سرخ مرچ پانی میں ملا کر ڈالیں، اجوائن پیس کر تیز گرم پانی میں ملا کر سپرے کریں۔ پلنگ کے خالی جگہوں میں پودینے کی شاخیں ٹھونس دیں، نیم کے پتے پلنگ پر رکھیں اور نیم کے پانی کا چھڑکاؤ کریں۔ ہلدی سے خطرناک بیماریوں کا خاتمہ۔ ہلدی ہڈیوں کی تکلیف میں بہت فائدہ مند ہے۔ ہلدی میں سوجن کم کرنے اور زخم بننے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ گرم دودھ میں ہلدی ڈال کر پینے سے جوڑ مضبوط ہوتے ہیں۔ متاثرہ جوڑوں پر ہلدی کا لیپ لگا کر گرم کپڑے کی پٹی باندھنے سے درد کو فوری آرام آ جاتا ہے۔ اگر چینی میں چونٹیاں اور کیڑے وغیرہ آ جاتے ہوں تو چینی میں چند عدد لونگ رکھ دیں، اس سے یہ کیڑے مکوڑے قریب نہیں آئیں گے۔ پیٹ کا بوجھ مزید برداشت نہ کریں۔ کلونجی 250 گرام، کالا زیرہ 250 گرام، گندھک ڈنڈا 250 گرام۔ ترکیب: استعمال ان سب کو پیس کر محفوظ کر لیں۔ صبح و شام 2 گرام نیم گرم پانی کے ہمراہ استعمال کریں۔ فوائد: بڑھے ہوئے پیٹ کو کم کرتا ہے، چاول، چینی، چکنائی سے پرہیز کریں اور صبح سیر کا معمول بنا لیں۔ سیب کا سرکہ خشک بالوں کے علاج کے لیے بہت اچھا کام کرتا ہے۔ اسے اپنے بالوں کی جڑوں اور سروں تک لگائیں۔ آنکھیں بینگی ہوں تو سبز گھاس کو یا مرغی کے انڈے کو سامنے رکھ کر اس کو گوریں۔ گور کے دیکھا کرو، 10 دن میں بینگا پن ختم ہو جائے گا۔ 40 سال میں 20 جیسا دکھنا چاہتے ہو، منہ دھوتے وقت چہرے پر کھیرے کا رس لگا لیا کریں جس کی آواز بیٹھ جائے۔ سونف چوس لے، آواز اسی وقت کھل جائے گی۔ صبح اٹھتے ہی ایک آنکھ بند کر کے گھاس اور سبز رنگ کی شملہ مرچ کو دیکھو، نظر تیز ہوتی جائے گی۔ ٹوٹے ہوئے برتن میں جو بندہ پانی پیتا ہے تو سمجھ جاؤ اس کے رزق میں کمی ہو جائے گی۔ سیاہ بوٹ پالش میں ذرا سا سرکہ ملا دیا جائے تو جوتوں پر خوب چمک آ جاتی ہے۔ دورے والی کھانسی کے لیے پان کے پتے کا رس نکال کر 1 چمچ شہد میں ملا کر کھائیں۔ نہار منہ اسب گول کا چھلکا پینے سے جسم کی فالتو چربی ختم ہو جاتی ہے۔ امید کرتی ہوں آج کے ٹوٹکے آپ کو بہت ہی پسند آئے ہوں گے۔ مزید ایسے ٹوٹکے دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔